डॉक्टर अमजद अली भट्टी एक नए मौजू के साथ हाजिर खिदमत। हमारा आज का मौजू वसाइल की गैर मुनसफ़ाना तकसीम और पंजाबी शायरी। अल्लाह ताला ने मुल्क अज़ीम पाकिस्तान को हर किस्म के वसाइल से नवाजा है। हुक्मरानों की नाअहली और मुजरमाना गफलत के बायस आम आदमी डोर डंगरों जैसी ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर है। ये जवाज़ कि मुल्की आबादी के बढ़ने के बायस वसाइल पूरे नहीं किए जा सकते अवामी ताकत को रद्द करने के बराबर है। मौज़ेतुंग का कौल है कि कुदरत ने जिसे 2 हाथ और एक दिमाग दिया हो वो बंदा मुआशरे पर बोझ नहीं बन सकता। बात अवामी ताकत पर भरोसा करने की है, मगर अगर अवाम को इंसान ही न समझा जाए तो फिर बात दूसरी है। इस सूरत हाल पर इंसान दोस्त पंजाबी शायर अपने दुख का इजहार यूँ करता है। किस चीज़ दी कमी जहान अंदर, हर एक ज़हन विच उठदा सवाल अज भी। बेशक पहुँच गई दुनिया अरूज उत्ते, ऐ पर कदरां इंसानी पायमाल अज भी। टोर टंगरां वांग इंसान होए, जारी सदियाँ थी इस्तेसाल अज भी। यानी कुर्राए अर्ज़ पर किस चीज़ की कमी है। अवाम के जहनों में अपनी गुर्बत को देखकर ये सवाल बार बार उठता है। अगरचे दुनिया में मादी तरक्की अपने अरूज की बुलंदियों को छू रही है, मगर इंसानी कदरों का पांव तले रोंदा जाना भी जारी है। इंसानों से जानवरों जैसा सलूक जो सदियों से होता आया है आज भी जारी है। उस्ताद दामन अवामी गद्दारी के मुर्तकब इशराफिया को यूँ ललकारते हैं। चोरां दी पग साधां ला लई, 4 चुफेरे पै गया शोर। चोर भी आखण चोर ओ चोर, चिट्टे कपड़े साऊ अखवांदे। ठगी ला लैण जांदे जांदे, भिज्जिया इतर रुमाल सुंघांदे। आ जावे बंदे नूं लोर, चोर भी आखण चोर ओ चोर। फावे हो गए पढ़ मुंडे, कुछ बन गए ने चोर ते गुंडे। कई भुखां ने आण नैन फुंडे, कई पे वेले फिरन लटोर। चोर भी आखण चोर ओ चोर। गंढ कप्पां दे इत्थे डेरे, लुट पै गई ए 4 चुफेरे। कंबण बंदे शाम सवेरे, भुल जांदे कर जांदे टोर। चोर भी आखण चोर ओ चोर। क़याम पाकिस्तान के बाद से सियासी और फौजी इनकलाबात के नतीजे में ये बात वाज़ेह हो चुकी है कि मौजूदा पंजाबी समाज तीसरी दुनिया के दूसरे समाजों की तरह नाइंसाफ़ी पर मबनी समाज है। ऐसे समाज में ताकतवर का 120 का 100 होता है, यानी डाडे दा 70ਵੀਂ 100 होता है। अवाम ये समझने में हक बजानब हैं कि तकड़ों ने उनके हक दबाए हुए हैं, मगर उन्हें रोकने टोकने और अपना हक मांगने की किसी में जुर्रत नहीं। ज़ाहिर है ऐसे मुआशरे में माड़े की कोई इज़्ज़त नहीं की जाती, उसकी खूबियाँ भी बुराइयों में बदल दी जाती हैं। उस्ताद दामन ने मुआशरे की इस नाहमवारी के बारे में भी कलम उठाया। उन्होंने जबर और जुल्म के इस रवैये को मुआशी नाहमवारी के हवाले से परखा है और इस्तेसाली तबके की ज़्यादतियों को नुमायाँ करके निचले तबके में गैर मुनसफ़ाना तकसीम का शऊर पैदा करने की कोशिश की। चंद शेर देखें। कारखानियां ते दफ्तर वालियां दा पब्लिक जलसियां दे विच आउणा बंद, बल्कि सारे सरकारी मुलाजमां दा हिस्सा मुल्की पराल च पाउणा बंद। ਜਿਹੜੀ जगह आज़ादी का ना होवे उस थां ते कदम टिकाउणा बंद। इन्हां वास्ते ते मुल्की लीडरां ते है बोलना अते बुलाउणा बंद। कादे वास्ते एडियां बंदिशां ने, विच बंदिशां भेद संदूक की ने, किते इन्हां नूं पता ना लग जावे असीं कैद हां साडे हकूक की ने। यानी सियासी बंदिशों के बायस कारखानों और दफ्तरों के मुलाजमीन बल्कि तमाम सरकारी मुलाजमीन की अवामी इज्तमाआत में शिरकत ममनू करार दे दी गई है। जहाँ भी आज़ादी का नाम लिया जाए वहाँ ये लोग नहीं जा सकते, यहाँ तक कि इनकी ज़ुबानों पर ताले लगा दिए गए हैं। न जाने ये पाबंदियाँ क्यों लगाई गई हैं, इनके पीछे क्या राज है। ये तो पता नहीं कि कहीं इन्हें इस बात का इल्म ना हो जाए कि वो कैदी हैं और इनके हकूक सल्ब किए गए हैं। इसी पस मंज़र में चंद और शेर भी देखते हैं। कुछ रज्जे कुछ भुखे रह गए, काणी वंड दे हथों। एक दी सख मसखणी झोली, दूजे भरे पड़ोले। उन्हां लई धरती ते क्यों नहीं काले कोट हनेरे, जिन्ना मासूमां दे लहू विच जहर गमां दे कोले। नाइंसाफ़ी पर मबनी तकसीम के बायस बाज़ ने बाज़
بعض نے بہت کچھ سمیٹ لیا اور کئی اپنی بھوک بھی نہ مٹا پائے، بعض کا دامن خالی رہا اور کچھ نے اپنی تجوریاں بھر لیں۔ ایسے لوگوں کے لیے سرزمین پاکستان میں غموں کے بادل کیوں نہیں چھاتے جنہوں نے معصوم عوام کی قسمت میں غموں کے زہر گھول رکھے ہیں۔ ہم دیکھتے ہیں کہ لڑائی جھگڑے کو پسند کرنے والے عظیم رہنما، جنگ و جدل جن کا پیشہ ہے، ہر طرف آگ اور خون کا کھیل کھیلنے والے، یہ نہ آپ کے ہیں نہ کسی اور کے ہیں۔ یہ پیار محبت کے دشمن اور خوبصورتی کے ڈاکو دراصل ہٹلر اور ہلاکو والی پالیسیوں کے پیروکار ہیں۔ تبھی تو ہرے بھرے باغوں کو تباہ کرنا ان کا مشغلہ ہے۔ ان کا ہم سے کوئی واسطہ نہیں۔ کاروباری ٹھیکے سب انہی کا مقدر ہیں، جبکہ ہم عوام کی قسمت میں بٹیوں میں جلنا ہی مقدر ٹھہرا۔ انہی حکمرانوں کے باعث روشن دیہات اندھیروں میں ڈوب جاتے ہیں۔ اسی لیے نہ تو یہ آپ کے ہیں اور نہ ہمارے، مجھ اور آپ جیسے جنگ کی بٹیوں کا ایندھن، جبکہ یہ اپنے گھروں میں بیٹھے خوش و خرم زندگی گزارتے ہیں۔ صبح و شام ہم ان کی استحصالی پالیسیوں کا شکار ہیں۔ یہ نہ ہمارے ہیں اور نہ آپ کے خیر خواہ ہیں۔ ہمارے ہر کام میں گھاٹے کا اندیشہ، جبکہ انہیں اپنے منافعوں کی فکر کھائی جاتی ہے۔ ہر وقت جنگی حکمت عملی پر گامزن، نہ یہ میرے اور نہ آپ کے، ان کا ہمارے آپ سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ چند اور شعر دیکھیں۔ میں کاما مکی دے سٹے سگویں بالاں وانگوں، موٹے تازے چودھریاں دے لسے لسے میرے، اگے دا انصاف ہے میرا کی ہویا جے اتھے، گھیو وچ گجے لکمے تیرے لونے مسے میرے، غم دے 7 سمندر پی کے کاشر ہوٹھ نے سکے، سارے جگ دیاں چڑکاں کھا کے دند نے کسے میرے۔ مفہوم: میں محنت کش مزدور، مکئی کے سٹے میرے لیے بچوں کی مانند ہیں، مگر فصل پکنے پر بہترین چودھری کا حق، جبکہ خراب سٹے میرا مقدر۔ آخرت کی بات نہیں کرتا کہ وہاں تو انصاف ہی ہوگا، مگر یہاں گھی میں ڈوبے لقمے تمہارے اور سوکھی روٹی میرا مقدر۔ اے کاشر، ہم نے تو غموں کے سمندر پی لیے، مگر ہونٹ ابھی بھی پیاسے ہیں۔ دنیا والوں کے تانے اور جاڑ جم کھا کر دانت گھس گئے، مگر سکھ کا سانس نہ آیا۔ اس غیر منصفانہ تقسیم کا تعلق ظلم اور جبر کے نظام سے جڑا ہوا ہے، مگر شاعر نے درمیانی راہ نکالی ہے۔ اس کے مطابق نظام جون سا مرضی ہو، بس اس میں عدل و انصاف کو قائم کر دیا جائے تو عوام میں ہم آہنگی اور پیار محبت کا سلسلہ جنم لے سکتا ہے۔ استاد دامن کہتے ہیں، ترتی سونے دی پربت نے ہیریاں دے، دیس تائیں دل گیر نہیں ہون دینا۔ ہر مزدور اس دھرتی دا شہنشاہ ہے، شاہ تائیں فقیر نہیں ہون دینا۔ ساڈا مال لے جا کے شوک دے نے، امب دا بوٹا کریر نہیں ہون دینا۔ اپنی جان قربان تے کر دیاں گے، لیرو لیر دامن نہیں ہون دینا۔ یعنی ہمارے وطن کی مٹی سونے جیسی، جبکہ اس کے پہاڑ ہیرے جواہرات ہیں۔ اتنی نعمتوں کے باعث ہم نے دل کو اداس نہیں ہونے دینا۔ یہاں وطن کا ہر مزدور اپنے تائیں شہنشاہ ہے، لہٰذا ہم اسے بھوکوں نہیں مرنے دیں گے۔ ہماری بلی اور ہمیں ہی میوں، ہمارا مال کھاتے ہو اور ہمیں ہی پر غراتے ہو۔ ہم ہرگز اس کے میٹھے پھلوں کو کڑوا نہیں ہونے دیں گے۔ ہم اپنی جان قربان کر دیں گے، مگر اس کا دامن تار تار نہیں ہونے دیں گے۔ اسی بات کو ایک اور دوسرے پنجابی شاعر نے یوں بیان کیا ہے، پیار محبت مک جاوے تے کردی نفرت راج، قدراں دی بربادی ہووے پلدا حیرت راج، عدل نہ ہتھوں چھڈنا جیکر کرنا بھوک نو دور، عدل نہ جتھے قائم ہووے کردی غربت راج، سکن نہیں جے دینی جیڑی پیار دی وگدی نہر، پیار دلاں وچ وسدا ہووے کردی چاہت راج، جبر دیاں سب گنڈاں کھول کے پھڑ لو آپ مہار، ظالم تائیں ٹکرانے تے کردی ہمت راج۔ مفہوم: جب معاشرے میں پیار محبت کا جذبہ ختم ہو جائے تو پھر نفرت کا راج ہوتا ہے۔ جہاں اخلاقی اقدار برباد ہو جائیں وہاں حیرت ہی راج کرے گی۔ بھوک اور ننگ کو ختم کرنا ہے تو عدل و انصاف کا دامن تھامنا پڑے گا۔ جہاں عدل و انصاف نہیں ہوگا وہاں غربت کا راج ہوگا۔ ہمیں چاہیے کہ ہم پیار کی نہر کو سوکھنے نہ دیں، کیونکہ دلوں میں پیار کا جذبہ ہو تو پھر چاہت راج کرتی ہے۔ ظلم و جبر کی گرہیں کھولیں اور معاشرے کو اپنی مرضی مطابق ڈالیں۔
जब जालिम से टकराने की हिम्मत हो तो फिर आवाम में जालिम से टकराने का जज्बा पैदा हो जाता है। अगर ये तस्लीम कर लिया जाए कि माशरे में तब्दीली का बायस ज़राए पैदावार होते हैं तो फिर ये नतीजा निकाला जा सकता है कि समाज ਵਿੱਚ ਤਬਦੀਲੀ ਦੀ ਅਹਿਮ ਤਰੀਨ ਕੂਵਤ ਉਹ ਮਿਹਨਤਕਸ਼ ਇਨਸਾਨ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਪੈਦਾਵਾਰੀ ਤਜਰਬੇ ਤੇ ਹੁਨਰ ਦੀ ਬਦੌਲਤ ਨਵੇਂ ਜ਼ਰਾਏ ਪੈਦਾਵਾਰ ਇਸਤੇਸਾਲ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਤੇ ਸਮਾਜ ਇਰਤਕਾਈ ਮਰਲੇ ਤੈਅ ਕਰਦਾ ਹੈ। अनकोट। यूँ हम समझते हैं कि समाजी तब्दीली सरदारों, बादशाहों और नवाबों के बायस नहीं आती बल्कि इसमें मेहनतकशों का खून पसीना शामिल होता है। इसीलिए तो शायर पाकिस्तान को माँ का दर्जा देते हैं। जे मोया है माँ दे नाल उठना जिਉਂਦੇ क्यों ना माँ दे नाल रहिए सांझी माँ है देश दे पुत्रां दी ਇਹਦੇ बागियां नाल ना क्यों खाइए। अगर मौत के बाद अगले जहान माँ के साथ उठाया जाना है तो फिर जीते जी क्यों ना इसके साथ रहें। ये वतन हमारा वतन देश दे बेटों के लिए मुश्तरक है, लिहाजा हम इसके बागियों के साथ मिलकर क्यों ना जंग करें। मगर अज भी एक दुनिया दे सिर ते अज भी एक दुनिया दे सिर ते कक्के जिंदा साया है। कालियां दी मेहनत नूं अज भी गोरा खांदा जांदा है। यानी आज़ादी के बावजूद नहुसत ने हमारा पीछा नहीं छोड़ा। गुलामी के दौर में सफ़ेद चमड़ी वालों ने हमारा खूब इस्तेसाल किया मगर अब तो हम आज़ाद हैं। ऐसे में गोरों के एजेंट हमारी मेहनत दोनों हाथों से लूट रहे हैं। क्या हमें पाकिस्तान के बाद 70-72 साल बल्कि 75 साल हो गए हैं फाकों मरी आवाम निज़ाम में तब्दीली ना होती देख के चुप साध लेती है। इसीलिए आपने अक्सर देखा होगा कि इलेक्शन में 15-20% वोट पड़ते हैं, बाकी वो खुद पूरे कर लेते हैं 40-50% करने के लिए। बल्कि उन्होंने खुद को इंसान कहलवाने से भी इनकार कर दिया है। अवाम का इंसान होने से इनकार दरअसल उस तबके पर तंज है जो इंसानों को इस हाल तक पहुँचाने का ज़िम्मेदार है। लूट मार का मुआशी निज़ाम दरअसल वसाइल की गैर मुनसफाना तकसीम के बायस है। कहीं तो ये सूरत हाल है कि डमी को वन सवन्ने कपड़े पहनाए जाते हैं और कहीं आम इंसान को कदी ना जुड़ियां लीरा मेरा हाल फकीरा मैं की दसा किवें हंडाए सावन हाड़ सियाले लू लू अंदर तस गए मेरे लोवा तुप्पा पाले। हमें तो तन ढांपने के लिए मामूली कपड़ा भी मैसर नहीं। हमारा हाल तो फ़कीरों और मस्कीनों जैसा बन चुका है। क्या बताऊं कि सर्दी, गर्मी और बरसात का मौसम कैसा गुजरा है। मौजूदा पंजाबी माशरे की अफरा तफरी और नफसा नफसी की इससे अच्छी मिसाल शायद ही किसी ने बयान की हो। मैं सत पुत्रां दी माँ मेरा लोको करोनिया मैं सत पुत्रां दी माँ। एक खेतां दे विच सड़िया एक मिल विच जिंदा गड़िया एक दिक ने मार मुकाया एक लाम तो मुड़ नहीं आया एक फाइलां दे विच खुबिया एक दिल दरिया विच डुबिया एक सच बोलण दा कैदी मैं दर दर दी फरियादी मैं अज भी कल मुकली सब मैनू आखण चली मैं जावां केड़ी थां मैं सत पुत्रां दी माँ। यानी गुर्बत और पसमानदगी के बायस अवाम अपने मसले मसाइल में इतने धंस चुके हैं कि एक घर में रहते हुए भी सदियों की दूरी महसूस होती है। ऐसे माशरे में दिल को दिल सिरा नहीं होती क्योंकि अब तो जिस्म फरोख्त करके भी पेट का दोज़ख नहीं भरता। वरियां तो ओ तन पई वेचे सोची बुढ़ी होई मन वेचे ते कोई न लैंदा मन दा गाहक न कोई। गुर्बत के मारों की इज्जत और असमत यूं लूटी जाती है गोया ये कोई बात ही नहीं। उल्टा इज्जत लूटने वालों के कारिंदे और डशकड़े रोने भी नहीं देते। घुग्गू कोड़े वेचण आई विक गई चली आप आज़म अजेहे पुन नूं लोकी आखण पाप। इंसान दोस्त पंजाबी शायरी गैर मुनसफाना तकसीम की मजम्मत और ज़िल्लतों मारी आवाम के साथ खड़ा होने की शायरी है। इसमें जहाँ गुर्बत और पसमानदगी का हाल बयान किया गया है वहीं इस गैर मुनसफाना तकसीम करने वालों की निशानदही भी की गई है और उनका मुंह काला करने का चारा भी किया गया है। असीं उस मकान दे रहण वाले जिथे जोर दिन रात है जालियां दा हकदार नूं हक ना
ਮਿਲਣ ਤੱਕੇ ਕੰਮਕਾਜ ਹੁੰਦਾ ਸਾਕਾਂ ਸਾਲਿਆਂ ਦਾ। ਖਤਰਾ ਦੇਸ਼ 'ਚ ਲੁੱਟ ਦਾ ਹਰ ਵੇਲੇ, ਸਨਅਤਕਾਰ ਵੱਡਾ ਇੱਥੇ ਤਾਲਿਆਂ ਦਾ। ਚੁੱਗੇ ਢੰਮਦੇ ਮਾੜੀਆਂ ਵਸਤੀਆਂ ਦੇ, ਰੁੱਖ ਬਦਲ ਦਰਿਆ ਤੇ ਨਾਲਿਆਂ ਦਾ। ਦੁੱਧ ਪੀ ਕੇ ਵੀ ਇੱਥੇ ਡੰਗ ਮਾਰਨ, ਕੀ ਲਾਭ ਹੈ ਸੱਪਾਂ ਨੂੰ ਪਾਲਿਆਂ ਦਾ। ਬਾੜ ਖੇਤ ਦੀ ਖੇਤ ਨੂੰ ਖਾਣ ਲਗੀ, ਕਾਲਾ मुँह है इन्ना रखवालिया। हम इस मकान के मकी हैं जहाँ 24 घंटे खस्ता हाली दिखाई देती है, जहाँ हकदार को हक मिलने की बजाय धक्के मिलते हैं। यहाँ रिश्तेदारों और ताल्लुकदारों की सिफारिश काम आती है, जिनकी कोई सिफारिश नहीं वो हक से महरूम रहते हैं। जहाँ ये हालात हों ऐसे मुल्क में चोरी डाके का दड़का हर वक्त लगा रहता है। जितना बड़ा सनअतकार है तमाम वसाइल पर उसी का कब्ज़ा है। चौकीदार भी उसके अपने हैं, गरीबों की कुटिया भी सलामत नहीं। जोरावर उनकी झोंपड़ियाँ गिराकर अपने प्लाजे और मोहल्लात बनाना चाहते हैं। अपने मफादात के लिए नदी नालों का बहाव जहाँ को चाहते हैं मोड़ देते हैं। हमारा ही दूध पीते हैं, यानी मेहनत हम करते हैं और नुकसान भी हमारा ही करते हैं। ऐसे सांपों को पालने का क्या फ़ायदा। जब बाढ़ ही खेत का नुकसान करना शुरू कर दे तो फिर ऐसी बाढ़ किस काम की। हम चाहते हैं कि ऐसे निगहबानों का मुंह काला हो और वो जलीलो रुस्वा हों। नाइंसाफ़ी और लूट मार की ये सूरत हाल आखिर कब तक बरकरार रह पाएगी। इंसान दोस्त पंजाबी शायर जमूद और इस्तेसाल की ये सूरत हाल को अपनी शायरी के ज़रिए मजम्मत करने के साथ साथ ललकारता भी है। ऐते अगे हण कंगाल वधे, क्यों इन्हां दा मास पे छिलदे हो। जे नहीं बाज आउणा तुसां अपने करतूतां दी, ते आओ रलो सारे संग मेरे। चल के लुटीए उन्हां लुटेरिਆਂ ਨੂੰ जिन्हां सारी खलकत दे लीड़े ला के उन्हां दियां मेदियां विच हवा भर के उन्हां ਨੂੰ सुकने पा छड्डिया है। मफहूम, अवाम तो पहले ही मुफलस व नादार है, उनकी चमड़ी तो ना उधेड़ो। अगर कभी हरकतों से बाज नहीं आना तो आओ हमारे साथ मिलकर उन लुटेरों को लूटें जिन्होंने अवाम के कपड़े तक उतार लिए। भूख व नादारी के बायस उनके पेट जब सूख गए तो उनमें हवा भर के तपती धूप में गीले कपड़ों की तरह बिछा दिया है। चार चुफेरे लुट मारते जुल्म तरोदा राज, वेख के चुप न रह तू कमलिया ऊंची ऊंची रौला पा। और जब ये शोर मचाने से भी मसाइल हल न हुए तो फिर समझ में आया कि फरसूदा निज़ाम की तब्दीली अकेले मुमकिन नहीं हो पाती। इसके लिए अवामी सतह पर जिद्दोजहद करना ज़रूरी होता है। अपनी कम हिम्मती और बेबसी पर शायर दो दिला हो जाता है। वो जब तकदीर का सहारा लेता है तो दुश्मन उसकी नज़रों से ओझल हो जाता है। ऐसे में शायर खुद को गुग्गू कोड़े यानी बुद्धू और कामअकल कहकर दिल का बोझ हल्का कर लेता है। किन्ने दुख दा शहर वसाया, किन्ने एडा कहर कमाया। रब्बा तू या कोई होर है, किस दे हथ विच साडी डोर है। जीना चाहिए जीण न देवे, जहर भी सानू पीण न देवे। चारे पासे राज उसे दा, हथ साडे ते काज उसे दा। सब कुछ ओह ही लै जावे, सब कुछ ओह ही लै जावे। साडे हथ कुछ भी ना आवे। आसमाना वल बिट बिट तकिए, मूहों कुछ भी बोल न सकिए। मरदे रहिए थोड़े थोड़े, असी सारे गुग्गू कोड़े। वो कौन है जिसने दुखों भरा शहर आबाद किया है। वो कौन है जिसने ये जुल्म बर्पा कर रखा है। खुदाया ये तू तो नहीं कोई दूसरा लगता है। कौन है वो जिसके हाथों हमारी तकदीर के फैसले लिखे जाते हैं। अवाम जीना चाहती है मगर उससे ये हक भी छीन लिया गया है। ज़िंदगी से तंग आए तो जहर पीना चाहा मगर वो भी दस्तयाब नहीं। चार जानब उसी की हकूमत है। मशक्क़त हम करते हैं, फ़वाइद वो समेट ले जाता है। हम यूं ही खाली हाथ रह जाते हैं, मजबूरों लाचार आसमानी मदद के इंतज़ार में ऊपर की जानब मुँह उठाए खड़े रहते हैं। ज़ुबान से कुछ नहीं बोलते, जिस्म से आहिस्ता आहिस्ता जान निकलती जाती है। हम बेवकूफ़ नादान जो ठहरे। इस सूरत हाल में बाज़ शायर हुक्मरान तबके की खुले बंदों मजम्मत करने की बजाय मसलहत का शिकार भी नज़र आते हैं। ऐसा नहीं है कि सारी शायरी ही जुल्म और नाइंसाफ़ी के ख़िलाफ़ है। कुछ मसलहत पसंद लोग भी माशरे में मौजूद हैं और शायरों में भी हैं। ऐसे लोगों को गुमान होता है कि वो हुक्मरान तबके के कानों में सरगोशी करके उन्हें इंसानियत का सबक पढ़ाएंगे और हुक्मरान तबका इस्लामी फलाही रियासत, आज के मानों में रियासत मदीना के क़याम के लिए दिन रात एक कर देगी। दिन रात तो वो एक करते हैं, लेकिन
ایسے شاعروں کے نزدیک بس اتنا کہنا ہی کلمہ حق ہوتا ہے، یعنی کہ یہ جو مصلحت پسند ہیں وہ ایسے حکمران طبقے کے سامنے بس اتنا ہی کہہ پاتے ہیں، بندے سب مخلوقوں اچے اصلوں سچے، ہم جنساں تے ظلم کماون نہ شرماون، پر بگیاڑ تے شیر بگیلے اندر بیلے یاراں وانگر رہندے نے، ایک دوجے دے اوکڑ ویلے دکھڑے سندے سہندے نے، اے پر اصلوں سچے نسلوں اچے، ایک دوجے نوں وڈ وڈ کھاون نہ شرماون۔ انسان اشرف المخلوقات ہے، دین فطرت پر پیدا ہوا ہے، مگر اپنے ہی ہم جنسوں پر ظلم ڈھاتے شرماتا نہیں۔ دوسری جانب چرند پرند جنگل میں پیار محبت سے گزر بسر کرتے ہیں، مصیبت کے وقت ایک دوسرے کی مدد کرتے ہیں، ایک دوسرے کے دکھ درد سنتے اور برداشت کرتے ہیں۔ ایک طرف یہ صورتحال ہے تو دوسری جانب انسان اشرف المخلوقات کہلانے کے باوجود ایک دوسرے کی جان کے در پہ ہے، اسے ایسا کرتے ہوئے ہرگز شرم نہیں آتی۔ مگر انسان دوستی کے لیے ضروری ہوتا ہے کہ معاشرے کو جمود کا شکار کرنے والی قوتوں کی نہ صرف نشاندہی کی جائے بلکہ ایسے پوشیدہ امور کو عوام کے سامنے لایا جائے جن کے پاس عوام پسماندگی، غربت اور جہالت کا شکار ہے۔ انہیں چیر تک تیرے کردہ نیرے پیچھا چھڑنا نہیں، جب تک تیری یاری رہے گی سجنا نال بخیلاں دے۔ یہ صورتحال ظاہر کرتی ہے کہ معاشرہ اب اجتماعی شعور سے ہمکنار ہو چکا ہے۔ ادبی تخلیقات خاص طور پر شاعری میں غیر منصفانہ تقسیم کے خلاف رد عمل ابھرنا شروع ہو چکا ہے، گو کہ پہلے بھی تھا لیکن اب بہت زیادہ، چونکہ امیر اور غریب کے درمیان فرق بہت زیادہ بڑھ چکا ہے ان کے درمیان، یعنی کہ امیر اتنا امیر ہے اور غریب اتنا غریب ہے کہ ان کا آپس میں کوئی ربط ہی نہیں رہا۔ درمیانی طبقہ تو بالکل یہ لاک ڈاؤن کی نظر اور ان کی معاشی افلاطونوں کی نظر ہو گیا۔ پچھلی گورنمنٹوں نے بھی بہت سارا کردار ادا کیا لیکن انہوں نے تو حد ہی مکا دیا نا، یہ تو افلاطون آئے اسی کام کے لیے۔ پنجابی شاعری مایوسی کی فضا میں سے نکل کے آس اور امید کے ماحول میں سانس لینے لگ گئی ہے۔ شاید یہ بھی ایک غلط فہمی ہے لیکن چلیں چند مثالیں دیکھتے ہیں۔ ایک سنہرا دور آوے گا پھل کھڑن گے کر کر خوشیاں آؤن گیاں، اس واسطے ہاتھ تے ہاتھ رکھ کے بہ جاؤ، گٹے گوڈے پن لو لمیاں تان کے سو جاؤ۔ سمجھ تو گئے ہوں گے کہ امید کس بات کی ہے۔ حوصلہ رکھیں، ایک سنہری زمانہ آنے والا ہے۔ یہ عمران خان کے ابتدائی دور کی میں بات کر رہا ہوں، شاید اسی کے لیے کسی نے کہا ہوگا۔ ہر طرف پھولوں کی بہار ہوگی، ہر گھر میں خوشیوں کا بسیرا ہوگا، لہٰذا ہاتھ پر ہاتھ دھرے بیٹھے رہو، کوئی کام کاج نہ کرو اور سکون کی نیند سو جاؤ۔ نیڑے ہو کے سن جا ہاڑے لٹے گئے، تگڑیاں ہاتھوں ماڑے ماڑے لٹے گئے، اس ترقی دا شکرانہ کی کریے، قوم دیا ہمدرد انسانہ کی کریے۔ محنتیاں نال انج وتیرا غور کرو، تخدے جوڑی گوند کتیرا غور کرو، کچھ نہ کچھ ضرور ابیرا غور کرو، کتھے پھوڑا کتھے چیرا غور کرو۔ قریب آؤ اور ہمارا رونا دھونا سنو، ہم لٹ گئے برباد ہو گئے، زوراوروں نے کمزوروں کو لوٹ لیا ہے، معاشرے کی ایسی ترقی پر کیسے شکر گزار ہوا جائے۔ اے قوم کے ہمدرد رہنماؤ بتاؤ اب کیا کریں، محنت کشوں کے ساتھ ایسا برتاؤ، تمہارے لیے غور طلب بات ہے، جوڑ جوڑ درد کر رہا ہے اور آپ نہ جانے کون کون سے علاج بتا رہے ہیں، کبھی بھنگ کا علاج بتا رہے ہیں، کبھی بھیڑ بکریاں پلوا رہے ہیں، کبھی مرغیاں ہم سے ٹھیک نہیں کروا رہے، مرغیاں ہم سے پلوا رہے ہیں کہ پالو مرغیاں پالو تو تھوڑی غربت دور ہو جائے گی۔ عقل دیر نے اے عبیر، یہ غور طلب بات ہے، زخم کہیں اور ہے اور علاج کسی دوسری جگہ کا کیا جا رہا ہے۔ اب تک کی مثالوں سے ظاہر ہوتا ہے کہ انسان دوست پنجابی شاعروں نے فکر و عمل کی ہم آہنگی کو برقرار رکھنے کا نہ صرف جتن کیا ہے بلکہ رجت پسندی کے ساتھ، جو تباہی کا دوسرا نام ہے، باقاعدہ جنگ کی ہے۔ انہوں نے نئے معاشرے کی تعمیر میں اپنا حصہ بڑی حد تک ڈالا ہے، عوامی شعور کو بیدار کرنے کی کوشش کی ہے اور اجتماعی مسائل سے جان چھڑانے کے لیے عوام کو عمل کرنے پر ابھارا ہے، کیونکہ انسان دوست پنجابی شاعر کا یہ فرض
ہے کہ وہ حق کی ترجمانی کرے، ظالم کے مقابلے میں مظلوم کی حمایت کرے، لا یعنیت کے منطقوں میں معنویت کی راہیں سمجھائے اور یاسیت کی ظلمتوں میں امید کے سورج چمکائے کہ آج ادب کے سماجی عمل کا یہی تقاضا ہے اور یہی مستقبل کی بشارت کا زاد راہ بھی ہے۔ یہ ایک بڑی ذمہ داری ہے، یعنی عوام کو اس بات کا شعور دینا کہ وہ غلامی کے باعث استحصال، ظلم، ناانصافی اور غیر انسانی، غیر فطری وسائل کی تقسیم کا شکار ہے۔ انسان دوستوں کا بنیادی فریضہ ہے کہ وہ ایسے موضوعات کو، یعنی کہ جو غیر منصفانہ تقسیم ہے، اس کو واشگاف لفظوں میں بیان کرے اور لوگوں کے ذہنوں کو کھولے، اور پنجابی شاعروں نے یہ فریضہ سر انجام دیا ہے۔ ہمیں امید ہے کہ آپ کو ہمارا یہ سلسلہ پسند آئے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔ والسلام۔